अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद आसिफ सालदोम उर्दू के हवाले से आपसे मुखातिब हूँ। सालदोम उर्दू के हवाले से हमारे पहले 2 लेक्चर मुकम्मल हो चुके हैं। हम पढ़ रहे थे मनाक़िब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह सबक को। इस हवाले से पहले 2 लेक्चर हो चुके हैं। पहले लेक्चर में हमने उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह के बारे में पढ़ा। दूसरे लेक्चर में सबक का तारुफ और मुसन्नफ़ के तारुफ को पढ़ा। आज हम सबक के अहम नुकात देखेंगे। ये सबक के अहम नुकात जिस तरतीब से लिखे गए हैं ये आपको सियाक़ो सबाक़ के लिए और ख़ुलासे के लिए मुफीद साबित होंगे। अगर आप इन तमाम अहम नुकात को तरतीब से लिखेंगे तो ये आपका ख़ुलासा है, और इन्हीं नुकात को थोड़ा सा मुख्तसर करके लिखेंगे तो ये आपका सियाक़ो सबाक़ भी है। चलते हैं सफ़ा नंबर 1 की तरफ। सफ़ा नंबर 1 के पहले पैराग्राफ में क्या बात हुई जी? अल्लामा इब्न जोज़ी का सीरतुल उमरैन में इखलाक और अदल व इंसाफ के लिहाज से दोनों उमरैन में ममासलत बयान करना। पहले पैराग्राफ में जी क्या बात हुई? अल्लामा इब्न जोज़ी रहमतुल्लाह अलैह जो एक बहुत बड़े मुहद्दिस गुज़रे हैं, जो बगदाद के रहने वाले थे, उन्होंने किताब लिखी थी सीरतुल उमरैन। उसमें 2 उमरैन का जिक्र किया। 2 कौन से? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो के दूसरे खलीफा थे, जिनकी हुकूमत इस्लाम के असूलों के मुताबिक थी, जिनकी हुकूमत में इखलाक और अदल व इंसाफ था। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह ने भी अपनी हुकूमत में इन तमाम खूबियों को लेके आए जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला की हुकूमत के अंदर मौजूद थी। इसलिए आपको ममासल करार दिया है, और आपके इन तमाम आला कारनामों की वजह से, हज़रत उमर फ़ारूक के उन तमाम कारनामों को अपनाने की वजह से आपको उमर सानी का लक़ब भी दिया गया। नंबर 2, साबिक़ खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक के बेटे अब्बास से ज़मीन छीन कर हमस के ईसाई को वापस दिलाना। ये दूसरा पैराग्राफ है, और दूसरे पैराग्राफ में मौलाना शिबली नुमानी रहमतुल्लाह अलैह ने उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह के एक बहुत बड़े कारनामे को बयान किया है। जब आप खिलाफत पर फायज हुए तो आपके पास हिमस का एक ईसाई आया और आपके सामने पेश और अर्ज़ की कि ऐ खलीफा वक्त, मेरी ज़मीन पर अब्बास जो कि वलीद बिन अब्दुल मलिक का बेटा है वो काबिज़ हो चुका है, तो मेरी ज़मीन मेरी वापस करवा दें। अब्बास उस वक्त दरबार में मौजूद था, तो अब्बास से पूछा क्या आप इसकी ज़मीन पर काबिज़ हैं? तो अब्बास ने कहा नहीं, मैं ज़बरदस्ती काबिज़ नहीं हूँ। मेरे वालिद वलीद बिन अब्दुल मलिक ने अपनी खिलाफत के दौरान मुझे तहरीरी तौर पर एक सनद के तौर पर अता की थी, तो मैं इस ज़मीन पर ज़बरदस्ती काबिज़ नहीं हूँ। तो आप फिर उस ईसाई से मुखातिब और कहा कि अब आप क्या चाहते हैं? तो उसने कहा मैं कुरान के मुताबिक फ़ैसला चाहता हूँ। तो आपने अब्बास से कहा कि आपके वालिद की तहरीर या सनद अल्लाह तबारक व तआला की उस कुरान से मुकद्दम नहीं है, वो इससे ज़्यादा मुकद्दम है, इसलिए ये ज़मीन एक ईसाई की है, तो आपने वो ज़मीन ईसाई को वापस दिला दी। ये आपका बहुत बड़ा कारनामा था। तीसरे पैराग्राफ में जी क्या? लोगों से ज़बरदस्ती ज़मीन छीनने के हवाले से सलातन बनी उमैया की नाजायज़ कार्रवाई का खात्मा। तीसरे पैराग्राफ में आपके एक और बहुत बड़े कारनामे को बयान किया है मौलाना शिबली नुमानी रहमतुल्लाह अलैह ने, कि आपका जो ख़ानदान जिसने 92 साल हुकूमत की और 13 फरमारवा गुजरे, और यजीद के बाद खराबियाँ शुरू हो गई थी, और जब यजीद की हुक्मरानी आई तो पहले तो हुकूमत जो थी इस्लाम के असूलों के मुताबिक थी, कुरान और सुन्नत के मुताबिक थी, लेकिन जब यजीद का दौर आया तो हुकूमत इस्लाम के असूलों से हटकर शख्सी हुकूमत कायम हो गई। जब शख्सी हुकूमत कायम हुई तो उन्होंने लोगों से ज़बरदस्ती ज़मीनें छीनना शुरू कर दी और लोगों को गरीब से गरीब तर करना शुरू कर दिया। क्यों ऐसा किया? उन्होंने इसलिए ऐसा किया कि बनु उमैया का ख़ानदान अमीर से अमीर तर होता रहे और रियाया जो थी वो गरीब से गरीब तर होती रही, इसलिए उन्होंने तमाम ज़मीनों को पर काबिज़ हो गए। तो आपने क्या किया? जब आप खिलाफत के ओहदे पर फैज़ हुए, वो तमाम जो ज़बरदस्ती छीनी की ज़मीनें थी वो अपनों से लेकर उन गरीबों को तकसीम कर दी, उनको वापस करा दी। तो इससे क्या हुआ? आपके ख़ानदान वाले ही आपके दुश्मन बन गए। सफ़ा नंबर 1 मुकम्मल हुआ। अब हम सफ़ा नंबर 2 की तरफ चलते हैं।
صفحہ نمبر 2 کے پہلے پیراگراف میں کیا بات ہوئی؟ ناجائز چھینی گئی جاگیروں کی اصل حقداران کو واپسی پر خاندان کی دشمنی مول لینا اور سفارت کاری کا ناکام ہونا۔ جی، جب آپ خلافت کے عہدے پر فائز تھے تو آپ کے خاندان والوں نے جو جائیداد زبردستی چھینی تھی آپ نے ان کو واپس کروا دیا۔ تو جب واپس کروا دیا تو آپ کے خاندان والے پریشان ہوئے، انہوں نے آپ کے پاس آپ کی پھپھی ام عمر کو بطور سفیر بنا کر بھیجا۔ جب وہ سفیر بن کر آئیں تو انہوں نے آ کر درخواست پیش کی، تو آپ نے کہا کہ میں صرف قیامت کے روز سے ڈرتا ہوں اور کسی دن سے نہیں ڈرتا، تو میں یہ نہیں کر سکتا۔ جب آپ واپس گئیں تو آپ نے اپنے خاندان والوں سے کہا کہ ان کے اندر فاروقی خون موجود ہے، کیونکہ ان کی والدہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی پوتی تھیں، وہ کبھی بھی اس فیصلے سے دستبردار نہیں ہوگا۔ تو آپ کے خاندان والے آپ کے دشمن ہو گئے اور آپ کے خاندان والوں نے ہی آپ کو زہر دیا تھا اور سفارت کاری ناکام ہوئی۔ صفحہ نمبر 2 کے دوسرے پیراگراف کی طرف چلتے ہیں۔ ذاتی جاگیروں کی واپسی کے سلسلے میں مذہبی علماء کا دب کر رائے دینا۔ جی، دوسرے پیراگراف میں کیا بات ہوئی؟ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ جب خلافت کے عہدے پر فائز ہوئے تو آپ کے پاس بھی ذاتی جاگیریں موجود تھیں جو کہ آپ کے خاندان کی طرف سے آپ کو ملی ہوئی تھیں۔ تو اس کے حوالے سے آپ نے اس وقت کے جو بڑے بڑے علماء کرام تھے ان سے رابطہ کیا اور ان سے مشورہ کیا۔ ان میں ایک کا نام مکحول تھا اور ایک کا نام میمون بن مہران تھا اور ایک کا نام ابو قلابہ تھا۔ ان سے رابطہ کیا اور ان سے کہا کہ میرے پاس جو جائیداد ہے یا جو زمین میرے پاس موجود ہے یہ تو میرے خاندان والوں نے مجھے دی تھی، میں نے کسی زبردستی نہیں لی، کیا یہ واپس کر دینی چاہیے؟ تو انہوں نے دب کر رائے دی، یعنی انہوں نے آپ کی بات کو گول مول کر دیا، یعنی کھل کر فیصلہ نہ دیا اور کہا آپ کی مرضی، آپ دیں یا نہ دیں۔ اس کے بعد کیا ہوا جی؟ اگلے پیراگراف میں صفحہ نمبر 2 کے تیسرے پیراگراف میں ذاتی ملازم مزاحم کا جائیداد کی واپسی کے حوالے سے آپ کے پسر کہتے ہیں بیٹے کو فوری مطلع کرنا۔ جی، تیسرے پیراگراف میں کیا بات ہوئی؟ آپ کا ایک ملازم تھا جس کا نام مزاحم تھا، آپ سے بڑی ان کے ساتھ بڑی محبت تھی، مزاحم کے ساتھ بڑی محبت تھی، بڑا لگاؤ رکھتے تھے۔ تو جب آپ نے اپنے مزاحم ملازم سے مشورہ کیا کہ آیا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، تو آپ نے کہا کہ آپ کو اپنے بیٹوں کی فکر کرنی چاہیے۔ تو آپ نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا میں نہیں کر سکتا۔ تو پھر آپ کی بات کو سن کر مزاحم آپ کے بیٹے کے پاس گیا جس کا نام عبد الملک تھا، ان کے پاس گیا اور ان سے کہا کہ آپ کے والد محترم اپنی تمام تر جائیداد ان لوگوں کو واپس دینا چاہتے ہیں جن کی جائیداد تھی، تو آپ کی کیا رائے ہے؟ تو انہوں نے کہا میری رائے یہی ہے کہ یہ تمام جائیداد ان لوگوں کو واپس کر دینی چاہیے۔ نمبر چار اگلے پیراگراف میں صفحہ نمبر 2 کے آخری پیراگراف میں کیا بات ہوئی گی؟ آپ کے پسر عبد الملک کا اسی وقت خلیفہ کے پاس جانا اور جاگیروں کی فوری واپسی کی تجویز دینا۔ آپ کے بیٹے جس کا نام عبد الملک تھا وہ فوراً آپ کے دربار میں حاضر ہوئے۔ آپ اس وقت سو رہے تھے لیکن آپ کو جگایا اور کہا کہ اے والد محترم کہ یہ جو آپ نے فیصلہ کیا ہے جائیداد کی واپسی کا، یہ آپ فوراً واپس کر دیں۔ تو آپ نے کہا کہ جیسے ہی اذان کا وقت ہوتا ہے اور میں جاتا ہوں اور جا کر واپس اعلان کر دیں گے واپسی کا۔ تو آپ نے کہا نہیں، ابھی کریں، آپ کو کوئی گارنٹی ہے کہ آپ اذان کے وقت تک زندہ رہیں گے؟ آپ ابھی اعلان کریں۔ پھر منادی اسی وقت کرا دی گئی اور اس میں تمام جائیدادوں کو واپس کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ یہ آپ کا ایک بہت بڑا اعلیٰ کارنامہ تھا کہ آپ نے ذاتی جاگیر بھی اپنی واپس کر دی، کیونکہ آپ کی جو حکومت تھی اسلام کے اصولوں کے مطابق تھی اور قرآن و سنت کے مطابق تھی، اس لیے آپ کو عمر ثانی کا لقب دیا گیا۔ شکریہ۔